नाज़रीन आदाब। आज हम शुमाली कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट कुपवारा में एक ऐसे प्रोग्रेसिव ग्रोवर के पास आए हैं जिन्होंने ट्रेडिशनल एप्पल्स ऑर्चर्ड सिस्टम से निकल के एक मॉडर्न एप्पल ऑर्चर्ड सिस्टम को अडॉप्ट किया है। जी हाँ, ये है बशीर अहमद मीर और इनकी रेजिडेंस है युनसू, एक गांव है, हाईवे पे ही ये एक ऑर्चर्ड इन्होंने अभी डेवलप किया है। इसके बारे में आज हम इनके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। सर, पहले तो आपका खैर मकदम है हमारी यूट्यूब चैनल द एप्पल फार्म में। थैंक यू वेरी मच। सर, इसके आप मुझे सर ये बताइए कि ट्रेडिशनल एप्पल सिस्टम को जो कि आपके वालिदैन ने बल्कि इस जो कश्मीर में चल रहा है, जो कि 80% या 90% हम ये कहेंगे कि एक एप्पल सिस्टम हमारे पास पूर्वजों से होके हम तक इस वक्त ट्रांसफ़र हुआ है। मुझे आप बताइए कि आपको क्या उसमें उसके डिमेरिट्स क्या लगे आपको, और आपने ये नया जो सिस्टम आया है अल्ट्रा हाई डेंसिटी या ये हाई डेंसिटी प्लांटेशन का, ये क्यों आपने अडॉप्ट किया? जी, मैं ये कहना चाहूँगा कि चेंज जो है, चेंज यूनिवर्स का एक मतलब बहुत ही अहम ज़रूरत है। हर चीज़ में चेंज आती है। अगर ये चेंज साइंटिफिकली हो तो इसको समझना बहुत ही आसान रहता है। साइंटिफिकली इन द सेंस के जैसे जो हमारे ट्रेडिशनल ऑर्चर्ड्स हैं, तो इसके अंदर जो क्वालिटी, जो क्वांटिटी बन रही है, तो उसके कंपैरिजन में साइंस ने ये तरक्की की है कि अगर ड्वार्फ फ्रूट स्टॉक पे काम किया जाए तो क्वांटिटी के साथ साथ क्वालिटी भी बनती है। और सबसे बड़ा चैलेंजिंग होता है कि ट्रेडिशनल पे आप एक तो क्वालिटी नहीं बना पा रहे हैं, दूसरा ये कि इस पे वर्कलोड बहुत ज़्यादा होता है जिसको आप मेंटेन नहीं कर पाते हैं। तो ड्वार्फ फ्रूट स्टॉक पे एक तो आप क्वालिटी के साथ क्वांटिटी भी बनाते हैं और वर्कआउट करना इजी रहता है। ये सबसे बड़ी जो बात थी। और उसके साथ साथ जो वर्ल्ड में अभी क्वालिटी को लेकर के कंपटीशन हो रहा है कि आप देखते हैं कि जब ऑफ सीज़न यहाँ पर एप्पल का आता है तो इंपोर्टेड जो फ्रूट्स है वो यहाँ हमारे इस मार्केट में बिकते हैं। तो अगर हम ये सोचेंगे कि ये फॉरेन में चल रहा है, यहाँ क्या काम है इसका, तो हम आंखें मूंद के नहीं बैठ सकते, क्योंकि हम इसी समंदर में रहते हैं। हमारा काम यही है, क्योंकि यहाँ कर जो मेन इनकम जो सोर्स है वो 80% इसके ऊपर है। तो मेरा इसमें आने का सबसे बड़ा वजह यही रही है अभी तक। तो ये जो है, ताकि हम वर्ल्ड के अंदर जो कम्पिटिटिव मार्केट है क्वालिटी को लेकर के, हम उसमें पीछे ना रहें। क्योंकि आपने बताया कि हम नए सिस्टम को अडॉप्ट करने की इस वक्त ये नीड ऑफ द आवर है। तो और मुझे एक चीज़ बताइए, आपने काफ़ी दफ़ा हिमाचल प्रदेश को भी विज़िट किया है। वहाँ पर आपने बहुत सारी ऐसी फेमस ऑर्चर्डिस्ट जो प्रोग्रेसिव फॉर एप्पल ऑर्चर्डिस्ट से होने के साथ साथ वो सक्सेसफुल भी है अपने इस शोबे में। मुझे आप बताइए कि आपने जो वहाँ पर विजिट्स में क्या देखा, और वहाँ का कंपैरिजन अगर हम यहाँ कश्मीर के साथ करेंगे तो आपको क्या मुख्तलिफ आपने वहाँ पर पाया? तो जैसे इसके बारे में मैं ये कहना चाहूँगा, मैं जब से इस हाई डेंसिटी के बारे में, तो इसकी क्वालिटी के बारे में पता चला, तो फिर ये जो है इसका ट्रेनिंग प्रूनिंग सिस्टम किस तरह से बेस्ट है, तो उसको सीखने के लिए, तो इस वजह से जो हिमाचल के कई सारे प्रोग्रेसिव फार्मर्स हैं, तो उनके ऑर्चर्ड्स में विज़िट करने का मौका मिला मुझे। तो खुशकिस्मती ये रही कि उन्होंने एक तो समय दे दिया, क्योंकि सबसे बड़ी बात होती है कि आप कहीं दूर से जा रहे हैं तो अगले के पास समय है या नहीं है। और सबसे अच्छी बात मैंने उन लोगों के अंदर ये देखी, चाहे वहाँ पर आप नरेश कश्यप जी को ले लो, डिम्पल पांचदा जी को ले लो, जीतू चौहान जी को ले लो, तो जितने भी ये प्रोग्रेसिव फार्मर्स हैं उनके पास मैं गया हूँ, तो वो नॉलेज शेयरिंग मैं यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमर्स में बोलना चाहूँगा, जो हमें कश्मीर के अंदर इस चीज़ की बहुत कमी है।
تو وہ لوگ جو ہے اس میں بہت بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں. جو انہوں نے ایکسپیرینس سے کچھ سیکھا ہے, جو انہوں نے ایکسپیرینسز کی ہے, جو انہوں نے ایکسپیریمنٹس کیے ہیں, جو اس کے ریزلٹس آئے ہیں, وہ ہم لوگوں کے ساتھ انہوں نے شیئر کیے ہیں. چاہے وہ کوالٹی کو لے کر کے, کوانٹٹی کو لے کر کے, چاہے فنجی سائڈس کو لے کر کے, یا کس طرح سے یہ جو زمین کا جو یہ مائکرو آرگنزم ہے اس کو کس طرح سے ڈیولپ کیا جائے. تو اس بارے میں بہت اچھی زرخیز زمین ہے کشمیر کے اندر. تو کشمیر میں جنرلی جب ایک آرچڈسٹ پلانٹیشن کرنے جاتا ہے تو وہ ایک کندھے پہ وہ بیلچہ اٹھاتا ہے اور دوسرے کندھے پہ پلانٹ اٹھا کے جا کر کے سیدھے وہاں پر 2-4 بیلچے مٹی ہٹا کر کے اس میں پلانٹیشن کر دیتا ہے. لیکن جیسے زمین کے اندر, جیسے ایک کوشچن ہے میرا جو میں نے کہیں سے سیکھا ہے کہ آپ کا جو یوریا اتنے 40-50 سال سے آپ اس میں ڈال رہے ہیں, تو یوریا 1 kg کے اندر آپ کا جو ایکچول نائٹروجن ہے وہ 460 گرامز ہے. تو میرا کوشچن یہ ہے کہ ایک عام فارمر سے وہ مجھے یہ بتائے کہ جو 540 گرامز اس 1 کلو کے اندر جو باقی ہے وہ کیا ہے اور وہ کہاں پر ہے. اگر 460 گرامز پلانٹ نے یوز کر لیا, حالانکہ 460 1 kg میں سے پورا کمپلیٹ نہیں, کچھ تو لیچ آؤٹ بھی ہوتا ہے, لیکن جو باقی اس کا جس کو ہم کشمیری میں ہم بولیں گے کش, ٹھیک ہے نا, تو جو اس کا ریزیڈیو تو وہ کہاں پر ہے. تو اس وجہ سے جو یہ جو زمین کا مائکرو آرگنزم ہے وہ خراب ہو چکا ہے. تو تھوڑا سا ہمیں جو یہ جو دیسی والا طریقہ ہے اس کی طرف بھی دھیان دینا پڑے گا تاکہ اس مٹی کے اندر مائکرو آرگنزم اچھی طرح سے گرو کر سکے. جی. اس کا مطلب یہ ہو گیا ہے کہ آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ آرگینک فارمنگ کو بھی اڈاپٹ کر سکتے ہو. ایگزیکٹلی اگر ہم کمپلیٹلی مطلب جیسے فنجی سائڈس ہیں وہ یوز کرنے پڑیں گے ہم کو, تو اگر ہم کمپلیٹلی یہ جو ہے کیمیکل فارمنگ یہ جو اگر ہم کمپلیٹلی آرگینک فارمنگ نہیں کر سکتے لیکن پارٹ ٹائم اس کو اڈاپٹ کر سکتے ہیں, ایٹ لیسٹ زمین کا جو مائکرو آرگنزم جو یہ ہے تو اس کو بنانے کے لیے ان چیزوں پہ دھیان دینا پڑے گا. اس کے علاوہ سر, چونکہ آپ نے وہاں وزٹ کر کے جو نالج یہاں پر آپ نے لائی ہے, کیونکہ ہم بھی آپ کو 2 سال سے ہی فالو کر رہے ہیں, 2 سال سے ہم آپ کی پریکٹس کو دیکھ رہے ہیں. مجھے ایک چیز بتائیے, اس سال آپ نے پلانٹیشن کی ہے یہاں پر, ہائی ڈینسٹی کے بجائے آپ الٹرا ہائی ڈینسٹی پہ چلے گئے ہو, جس میں میں دیکھ رہا ہوں یہاں پر آپ نے رو ٹو رو بھی گیپ کم کی ہے اور پلانٹیشن پلانٹ ٹو پلانٹ بھی کم کی ہے ایز کمپیئر ٹو جو ہماری ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ نے ایک گیپ ایک اسپیسیفائی کی ہے. ایک ان کے نارمز کے مطابق آپ کو 10 فیٹ کی اپنے رو ٹو رو گریب رکھنی ہے اور 3.5 یا 1 میٹر کی وہ پلانٹ ٹو پلانٹ, ان کے حساب سے 165 ابو ہی یا 160 to 170 پلانٹس آپ کے کنال میں وہاں پر پلانٹ کر سکتے ہو آپ. لیکن میں یہاں پر دیکھ رہا ہوں کہ جو ہی ہم نے وزٹ کیا کہ اس میں پلانٹیشن گنی ہو گئی ہے. مجھے ایک چیز بتائیے کہ اس کے پیچھے کیا وجہ تھی؟ وجہ یہ ہے کہ جیسے وہاں ہماچل میں جیسے اس کا جو پلانٹ ٹو پلانٹ ہے 3 فیٹ کا ہے, 1 میٹر کا انہوں نے جو جنرلی یونیورسٹی نے شیڈول کر رکھا ہے. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کینوپی کو کتنا مینیج کر سکتے ہیں. ہماچل میں حالانکہ ہم نے 2.5 فٹ کے اندر بھی گالاز کو کینوپی مینجمنٹ کر کے ہم نے ان کے پاس وہاں پر وہ دیکھا ہے, سیکھا ہے کس طرح سے کرتے ہیں. اب یہ آپ کے ڈیپینڈ پہ کرتا ہے کہ جیسے آپ اس کو 2 فٹ 2.5 فٹ پہ بھی کر سکتے ہو, لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح کی پریکٹسز اس پہ اپناتے ہیں. تو اس طریقے سے میں نے یہ دیکھا کہ 3 فٹ پہ ہم اس پہ پلانٹیشن کیا ہے تو بہت اچھا ہے. بھائی 2.5 فٹ بھی اگر ہم اتنا نہیں کر پائیں گے تو اس کا سیدھا سا شیڈول ہوتا ہے کہ اگر جتنی آپ نے گیپ کر رکھی ہے رو ٹو رو تو اس کا 1.3 into 1.3 اگر یہ 6 فیٹ ہے تو 9 فیٹ یا 10 فیٹ کے آس پاس جو ہے اس کی ہائٹ آپ لے سکتے ہیں. تو ٹھیک ہے, اس حساب سے اگر آپ کے کچھ ہائٹ زیادہ 12 فیٹ تک نہیں جا سکتے لیکن آپ کے نمبر آف پلانٹس بھی تو بڑھ رہے ہیں. رہی کینوپی کا مینجمنٹ وہ آپ کی ٹریننگ اور پروننگ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے.